डॉक्टर साहब जो है सैयद अब्बास अरागची का ये उन्होंने 16 मार्च को एक तहरीर की है सोशल मीडिया के ऊपर। वो ये कह रहे हैं कि इस्लामी जमहूरिया ईरान अल्लाह ताला पर कामिल तवक्कुल के साथ अपनी हाकमियत और इलाकाई सालमियत के दिफा के लिए साबित कदमी और इस्तकामत के साथ खड़ा है, और इसके साथ साथ वो पाकिस्तान का शुक्रिया अदा भी करते हैं। इन बाबरकत इलाही और रूहानी दिनों और घड़ियों में मैं हुकूमत और अवाम पाकिस्तान का तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने अमेरिका और सहूनी रजीम की जारहियत के मुकाबले में अवाम और हुकूमत इस्लामी जमहूरिया ईरान के साथ अपनी यकजहती और हमायत का भरपूर इजहार किया। जो माजी में भी आपको ये पता है वो जून में 12 दिन की जंग हुई थी, तशक्कुर पाकिस्तान के नारे भी लगे थे ईरान की पार्लियामान के अंदर। अब तो मेरे ख्याल में उस पार्लियामान को उन्होंने वहां पे बॉम्ब कर दिया है, तब जो नारे लगे थे वो नाज़रीन सुनिएगा। دیروز در مجلس سنای پاکستان مسبب کردن که در قبال سیاست‌های زشت اسرائیل با ایرانند و در تمام جایگاه‌هایی که نیاز باشه با ما خواهند بود. डॉक्टर साहब अब जो है प्रेसिडेंट ट्रंप काफी ज्यादा वो जिसे कहते हैं ना कि हिज फीलिंग एम्बैरेस्ड, प्रेशर भी है, उम्मीद थी कि जंग जल्दी जीत जाएंगे। अब वो अपने मीडिया को लताड़ रहे हैं। उन्होंने सोशल मीडिया के ऊपर तहरीर की है। उन्होंने कहा जी जंग तो मैं बड़े जबरदस्त अंदाज से जीत रहा हूं, लेकिन ये जो मेरा मीडिया है ये भी मेरे खिलाफ हो गया है। फिर वो अपनी जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के उनके जो वहां पे बड़े बड़े इदारे उनको टारगेट कर रहे हैं। ये देखें, वो कह रहे हैं कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के जरिए जो बड़े अच्छे मिसाइल दिखाए जाते हैं, ईरानियन मिसाइल, हमारे इब्राहिम लिंकन को टारगेट कर रहे हैं। स्ट्रेट ऑफ हार्मूज के अंदर उन्होंने पता नहीं कौन सी जो है कैमिकैज बोट्स हैं वो लगा के उसको दबाव बर्बाद कर दिया है। तो कुछ समझ नहीं आ रही है। वो अपना जो उनका जो वजीर जो इंफॉर्मेशन है, कमिश्नर है जो डील करता है मीडिया को, उससे वो उम्मीदें लगाए बैठे हैं कि वो बस ये सारा मीडिया, वो मीडिया जो अमेरिका के खिलाफ या अमेरिकी जंग के खिलाफ बात कर रहा है, उनके सबके लाइसेंस कैंसिल कर दें। अब आपके सामने मेरा सवाल डॉक्टर साहब ये है, ईरान तो खड़ा है, ईरान ने शराइत अपनी 3 रख दी हैं कि जी एक तो पैसे चाहिए जो आप नुकसान किया है, 100% गारंटी चाहिए फ्यूचर की कि बिल्कुल आप यहाँ पे नहीं आएंगे, और स्ट्रेट ऑफ हार्मूज और यहाँ पे जो आपके बेसेस हैं, अगर आपका ये ख्याल है कि वो आप यहां पे रह के अमन कायम कर सकते हैं, ऐसा नहीं होगा तो आपको खाली करने पड़ेंगे। डॉक्टर साहब जी हाँ, देखें ये बात बड़ी अब वाज़ेह हो गई है कि एक झुंझलाहट का सा समा पैदा हो गया है डोनाल्ड ट्रंप और उनकी टीम पर। तो वो तो एक बात मुसम्मम है, और उसका मैंने बताया जिस तरह कि हिलरी क्लिंटन 3 साल पहले वो इस शख्सियत के बारे में जो उन्होंने बयान किया वो मैं बयान कर चुका हूं। अब रहा सवाल दूसरा कि उनको फेस सेविंग चाहिए। फेस सेविंग देने के लिए अभी कोई ऐसा मौका नहीं मिल रहा है, क्योंकि जो कंडीशन इराक़ी साहब ने या ईरान ने जो दी है वो कंडीशन आपने अभी बता दी। 500 बिलियन का उन्होंने कहा है कि नुकसान पूरा कर दें, और साथ में फ्यूचर की हमेशा के लिए गारंटी दे दें कि आइंदा ये आप कभी रिपीट नहीं करेंगे जो आपने ये हरकत की है। और तीसरी चीज जो इसका जो असर पड़ा है कि एक ग्लोबल नॉर्थ से जो ग्लोबल साउथ की तरफ सफर था, जिसको हम समझ रहे थे कि 10 से 15 साल लग सकते हैं, 20 साल भी लग सकते हैं, अब मालूम होता है कि वो 10 साल के अंदर क्या हो सकता है कि उससे पहले, बहुत पहले ये सफर बहुत जल्दी तय हो जाए, यानी कि वर्ल्ड ऑर्डर चेंज हो जाए। तो एक इस एडवेंचर की वजह से जो डोनाल्ड ट्रंप ने किया उससे वर्ल्ड ऑर्डर पे, और आप देखें कि जो 31 तारीख को डोनाल्ड ट्रंप जा रहे हैं, डोनाल्ड ट्रंप चाइना में, और वहां 31 से लेकर 2 अप्रैल तक होंगे। मेरा अपना एक तज्जिया है ये कि इससे पहले अगर जो प्रेशर बहुत ज्यादा पड़ गया अमेरिकी अवाम का और यूरोपियन में उनके अवाम का, और वो प्रेशर किस वजह से पड़ेगा कि अब दर्द महसूस होने लगा है, अब उनकी जेबों पर डाके चपड़ने लगे हैं। इसके बाद अभी तो पेट्रोल की बात थी ना, अभी तो एनर्जी की बात थी, अब इसके साथ साथ हर कमोडिटी की बात आ रही है। तो उस लिहाज से वो प्रेशर पड़ेगा, वो प्रेशर बेल्ट होगा। फेस सेविंग के लिए सिर्फ चाइना रशिया, और गारंटी देने के लिए भी चाइना रशिया, पाकिस्तान का भी थोड़ा सा हिस्सा उसमें आ जाएगा, क्योंकि पाकिस्तान की कम्युनिकेशन और पाकिस्तान पे कॉन्फिडेंस इस वक्त खलीजी ममालिक भी सुन रहे हैं, यानी कम्युनिकेशन हमारी जारी है, और ईरान के साथ हमारी और अमेरिका के साथ भी है। क्योंकि हमारा एक सवाल था आपसे, देखिए लोग जो शुरू में कह रहे थे कि ईरान के ऊपर अमेरिका और इसराइल ने हमला कर दिया तो पाकिस्तान में उसको उस जंग में शरीक होना चाहिए, हम एटमी ताकत हैं, हमारा जो है हमें गैरत का तकाजा है कि हम उनकी जंग में आए। लेकिन पाकिस्तान ने जिस तरीके से
دانش مندی کا ثبوت دیا کہ آج ایران کی جانب سے بھی پاکستان کی تعریف ہو رہی ہے، اور دیکھا جائے تو سعودی عرب کے ساتھ بھی ہمارا جو ہے وہ قریبی تعلق بنا ہوا ہے، اور فیلڈ مارشل اور پرائم منسٹر جو ہے وہاں پر گئے تھے. تو آپ سمجھتے ہیں کہ اس جنگ میں پاکستان نے گین کیا، لوز نہیں کیا؟ ویسے کس نے کہا تھا کہ ہمیں اس جنگ میں جانا چاہیے؟ اب تک کے مطابق گین کیا ہے، آدھا پاکستانی باتیں کر رہا تھا کہ ایران کی جنگ میں آپ شریک ہوں. عوام کو ایسی بات نہیں، لیکن یہ دیکھیں نا کہ کس یہ بات بڑی سینٹیمنٹ تھا جی، پاکستان کے عوام جانا بنتا نہیں تھا. جی ڈاکٹر صاحب. جی میں بتا رہا تھا کہ پاکستان کا اس معاملے میں یقیناً جو رول رہا ہے پس پردہ زیادہ رہا ہے اور منظر عام پر کم رہا ہے، وہ کافی کلیدی ہے، کیونکہ پاکستان کو اپنے لیے بھی بچا کرنا تھا اور پاکستان نے ایسی راہیں تلاش کرنی تھی کہ جس میں وہ خود جنگ کا حصہ نہ بن جائے. اور اب بھی ہم خطرے کی اس ٹائٹ روپ پر چل رہے ہیں. اس لیے کہ کیوں؟ اس کے دو آرگومنٹ میرے پاس ہیں. اس کا پہلا آرگومنٹ میرے پاس یہ ہے کہ امریکہ اس کی حد الوسع کوشش ہے کہ کسی طرح خلیجی ممالک کو یہ بتاتا رہے، اور خلیجی ممالک کو یقیناً نقصان ہو رہا ہے. آج بھی ڈرونز برس رہے ہیں، آج بھی میزائل برسے ہیں. کویت پہ برسا ہے، یو اے پہ برسا ہے، دبئی میں ہوا ہے، دوحہ میں ہوا ہے. تو یہ ساری چیزیں، اور اس میں سعودی عرب میں ہوا تھا کل رات تک، اور آج صبح کا علم نہیں. تو یہ ساری چیزیں ہو رہی ہیں، لیکن اس کے باوجود جو گلف کنٹریز کو بھی ہم جیسے ملک نے یہ بتایا ہوا ہے کہ اس جنگ کی اگر آپ شامل ہو گئے تو اس کی کاسٹ زیادہ ہے بنسبت ریسٹرین دکھلانے کی. اب ہونے کیا لگا ہے منظرنامہ، کیونکہ زیادہ امپورٹنٹ یہ بات ہے کہ جو بھی صورتحال اس وقت ہے پاکستان، ظاہر ہے سعودی عرب جب تک اس میں اگر یہ طوالت پکڑ گئی تو پاکستان کی قانونی مجبوری ہے، اور تو میں کچھ نہیں کہتا، قانونی مجبوری ہے کہ بائیلیٹرل آپ کا ایگریمنٹ ہے، ٹریٹی جو ہے وہ یونائٹڈ نیشنز کے اس میں چیپٹر 8 کے تحت وہ ٹریٹی ڈپازٹ ہوتے ہیں، ڈپازٹر اس کا تو اس کی ایک انٹرنیشنل قانونی حیثیت بھی ہے اور ہمارے لیے بائیلیٹرل قانونی حیثیت. تو ہمیں اس میں مجبوراً جانا پڑے گا اگر ایسا سعودی عرب کے ساتھ. کیا ہمیں رول ملتا ہے اس وقت ہمیں اس کا علم نہیں کہ رول ہمیں کیا ملتا ہے، لیکن ظاہر ہے رول جو بھی ملے گا وہ ایران کے فیور میں تو نہیں ملے گا. اور مزے کی بات دیکھیں آپ کہ ہمارے ڈپٹی پرائم منسٹر نے فلور آف دی ہاؤس پر خطاب کر کے بتا دیا ایرانیوں کو، اور ویسے بھی بات کی انہوں نے کہ یہ ہماری مجبوری ہو جائے گی، لہٰذا وہ نوبت نہ آئے. تو ایران بھی اسی لحاظ سے ہماری بات سن رہا ہے. سعودی عرب کو بھی پتا ہے کہ اگر اس آگ میں کود گیا تو سارے بھسم ہو جائیں گے، سارے جل جائیں گے. تو اس لیے اب تک بچت ہے. میری امید بندھی ہوئی ہے اس ڈونلڈ ٹرمپ کے اسٹیپ سے، چائنا کے وزٹ سے. بالکل یہ کافی لوگوں کا اس پہ اوپر یہی خیال ہے. ڈاکٹر جمیل صاحب وقت دینے کا بہت شکریہ. جو ڈاکٹر صاحب بات کر رہے تھے کہ جو پریشر بلڈ ہو رہا ہے امریکہ کے اندر کو 25% وہاں پہ گیس پرائسز، ان کے جو آئل پرائسز بڑھ گئی ہیں لوکلی. جو ہے برنٹ ہے وہ آپ کو یاد ہوگا پہلے تو 120 پہ چلا گیا تھا، پھر 85 پہ آ گیا، اب دوبارہ 104-5 ڈالر پر بیرل کے اوپر ہے. تو اس کے اثرات معیشت کے اوپر ہمارے جیسے ممالک کے اوپر جو پڑ رہے ہیں. ظاہر ہے ہمارا انحصار آئل گیس جو ظاہر آتا ہے پرشین گلف سے، تو پاکستان کے اندر ہم نے راشننگ کی طرف جانا ہے، کس طرح مینج کرنا ہے کہ پاکستان کا جو معاملہ ہے معیشت ہے وہ چلتی بھی رہے، اور ظاہر ہے حالات اگر اس طرح سخت رہتے ہیں تو اس کا کس طرح سامنے کرنا ہے ہم نے.